नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चैनल पे आप सबको खुशामदीद। आज इंशाअल्लाह ताला हदीस की रोशनी में गुफ्तगू होगी कि इंसान का असल माल जो है, उसकी जो असल दौलत है, जो उसका जो असल सरमाया है, वो कौन सा है। इंसान किस दौलत को अपनी समझता है और असल में उसकी दौलत है कौन सी। तो इंशाअल्लाह बड़ा अहम बयान है। ये ज़रा तवज्जो से सुनिएगा। जो पहली हदीस है वो मुस्लिम शरीफ की हदीस है। 7410 उसका नंबर है, 7410। और हज़रत मतरफ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने वालिद मोहतरम से रवायत करते हैं कि उनके वालिद रवायत करते हैं कि मैं एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया तो आप पढ़ रहे थे कि इब्ने आदम कहता है मेरा माल मेरा माल। उसका माल तो सिर्फ इतना है कि जो उसने खा लिया, जो पहन के बसीदा कर दिया और जो आखिरत के लिए जमा कर लिया। यानी कि जो उसने खा लिया वो उसका माल है, और जो उसने लिबास पहन लिया, फाड़ दिया, बसीदा कर दिया, वो उसका माल है। और जो अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया, बाकी जो है वो तो उसका माल नहीं है, जिसको वो अपना समझ रहा है, बाकी तो वो पीछे वालों का है। और एक और रवायत मुस्लिम शरीफ की है, 7412 इसका नंबर है, और इसके रावी हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। ये भी वही रवायत है, इसमें बस एक दो अल्फाज ज़रा ज़्यादा हैं, इसलिए मैंने कहा ये भी बयान कर दी जाए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इब्ने आदम कहता है मेरा माल मेरा माल। उसका माल तो सिर्फ ये है कि जो उसने खा लिया, जो पहन के बसीदा कर लिया, और जो उसने अल्लाह के रास्ते में खर्च किया और आखिरत के लिए जमा कर लिया, ये उसका माल है। बाकी जो कुछ है वो तो उसका नहीं है, वो तो उसको गलती से समझ बैठा है, जमा करता रहता है अपने लिए, लेकिन वो उसके किसी काम नहीं आएगा। एक और बहुत प्यारी रवायत है, बुखारी शरीफ की रवायत है ये। इसका नंबर है 6442 बुखारी शरीफ की। हज़रत मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं। बहुत प्यारी रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कौन है वो शख्स जिसे अपने माल से ज़्यादा अपने वारसों का माल प्यारा हो। तवज्जो से सुनिएगा, कौन है वो शख्स जिसे अपने माल से ज़्यादा अपने वारसों का माल प्यारा हो। तो साहब ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से कोई भी ऐसा नहीं है जिसे अपने माल से अपने वारसों का ज़्यादा माल प्यारा हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा माल तो वही है जो तूने अल्लाह के राह में सदका कर दिया, तो बाकी जो माल है वो तो वारसों का है। यानी कहने का मकसद ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा सदका खैरात जो करेंगे हम, वही हमारे आखिर में काम आएगा। असल माल हमारा वही है, बाकी जो पीछे रह जाएगा वो तो हमारा माल नहीं है, हम उसको गलती से समझ बैठेंगे अपना। और एक और बात याद आ गई कि आपसे ने फरमाया था कि मैयत के साथ तीन चीज़ें जाती हैं, एक उसके अजीज़ रिश्तेदार, एक उसका माल दौलत, और तीसरी अमाल। दो चीज़ें वापस आ जाती हैं, उसके अजीज़ रिश्तेदार वापस आ जाते हैं, उसका माल वापस आ जाता है, और जो उसके साथ चीज़ रहती है वो उसके अमाल रहते हैं, जिनकी हम बिल्कुल परवाह नहीं करते। हम दुनिया में सिर्फ माल और दौलत जमा करने के लिए ही लगे हुए हैं कि शायद ये भी हमारे साथ जाएगी। ये हमारे साथ नहीं जाएगी, ये पीछे हम जमा कर कर के जिस तरह भी जमा कर रहे हैं वो हम पीछे दे जाएंगे। 2083 नंबर है बुखारी शरीफ में एक हदीस, 2083। और इसके रावी भी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ज़माना ऐसा आएगा कि इंसान ये परवाह नहीं करेगा कि वो जो माल कमा रहा है वो हलाल तरीके से कमा रहा है या हराम तरीके से, या उसके पास जो माल आ रहा है वो हलाल है या हराम। और आजकल वो दौर आ चुका है,
ہم میں سے ہر کسی کی کوشش ہوتی ہے کہ مال آنا چاہیے، ہم یہ نہیں سوچتے کہ وہ کس طرح آ رہا ہے، وہ کس طرح آ رہا ہے، یہ بہت اہم چیز ہے۔ اور جو اس طرح کا مال ہوتا ہے حرام والا، یہ میں بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ اس کے اندر برکت نہیں ہوتی، اس کے اندر بالکل بھی برکت نہیں ہوتی۔ یہ مال جس طرح آتا ہے اسی طرح چلا جاتا ہے۔ تو انسان کا جو اصل مال ہے، جو اس کا سرمایہ ہے، وہ تو اس کے اچھے اور نیک اعمال ہیں، اور دوسرا وہ کہ اگر اللہ نے اس کو مال دیا ہے تو اس نے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا، صدقہ خیرات کر دیا، اور آگے بھیج دیا، یا کوئی اس نے صدقہ جاریہ کر دیا کہ مثلا کوئی مسجد بنا دی، کوئی مدرسہ بنا دیا۔ یہ بھی ایک حدیث ہی ہے کہ آپ نے فرمایا تھا کہ مرنے کے بعد 3 چیزوں کا فائدہ میت کو پہنچتا ہے: نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے، صدقہ جاریہ، اس نے کوئی مدرسہ بنا دیا، کوئی مسجد بنوا دی، کوئی پانی کا کنواں کھدوا دیا، اور تیسرا نفع دینے والا علم، یعنی اس نے دین کا کوئی علم سیکھا اور اس کو لوگوں میں پھیلا دیا، لوگوں نے اس سے فائدہ اٹھایا۔ تو دین کا علم تو ہم اپنے لیے نہیں سیکھتے، تو پھیلانے کے بارے میں ہم کیا سوچیں گے، لیکن یہ اصل فائدہ یہ ہے، اصل ہمارا سرمایہ نیک مال ہے اور نفع دینے والا علم۔ اسی لیے میں بارہا یہ گزارش کر چکا ہوں کہ حدیث کی کتب کا مطالعہ کیا کریں، ضرور کیا کریں، یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے بغیر ہم زندگی نہیں گزار سکتے۔ ہم بہت سارے اعمال ایسے کر رہے ہیں جو گناہ ہے، لیکن ہمیں پتہ نہیں ہے ان کا، کیونکہ ہم نے اپنا دین پڑھا نہیں ہے۔ اگر ہم دین پڑھ لیں تو انشاءاللہ تعالی ہم بہت سارے گناہوں کے کاموں سے بچ سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی ہم نے حدیث کا علم پڑھا اور آگے پھیلا دیا اس کو، اور لوگوں نے اس پہ عمل کیا، تو انشاءاللہ وہ ہمارے مرنے کے بعد بھی ہمیں فائدہ دے گا۔ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا، میں بڑی دفعہ وہ دہرا چکا ہوں، 2942 اس کا نمبر ہے، 2942 بخاری شریف کی ہے یہ، کہ آپ نے فرمایا تھا: اے علی، اگر تیری رہنمائی سے ایک شخص بھی رائے ہدایت پہ آ جائے، یا ایک شخص بھی ہدایت پہ آ جائے، تو تیرے لیے 100 سرخ اونٹ صدقہ کرنے سے بہتر ہے۔ تو ہمیں یہ جو مال ہے یہ جمع کرتے وقت سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے لیے کون سا مال جمع کر رہے ہیں، یعنی ہم آخرت کے لیے کون سا خزانہ اپنا جمع کر رہے ہیں جو ہمارا مرنے میں اور قبر کے ہمارے کام آئے گا، اور باقی جو ہم کچھ جمع کر رہے ہیں وہ ہمارے کام نہیں آئے گا۔ وہ تو اس پہ تو دوسرے لوگ عیش کریں گے، ہم تو اس کا صرف حساب دیں گے، ہم اس کا صرف حساب دیں گے، ہمارے وہ کام کسی نہیں آئے گا۔ اس لیے کام کرنا بری بات نہیں ہے، کام کرنا چاہیے، محنت کرنی چاہیے۔ اور سورہ جمعہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا کہ جب نماز پڑھ لو تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو، لیکن فضل یہ ہے کہ حلال طریقے سے تلاش کریں، اور کوشش کریں کہ جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس میں سے کچھ صدقہ خیرات بھی کریں جو آپ کے آخرت کے کام آئے گا، یا کوئی دین کا علم سیکھیں اور وہ لوگوں کو سکھائیں۔ یہ چیزیں ہیں جو ہمارا اصل مال ہے، جو ہمارا اصل سرمایہ ہے، لیکن بدقسمتی سے ہم اس کی طرف دھیان نہیں دیتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور حدیث کا جو علم ہے یہ بہت بڑی سعادت ہے، اس کو سیکھنا اور آگے پھیلانا۔ تو اللہ تعالیٰ شرف قبولیت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔